ये आला सिंध मुराद अली शाह की गुल प्लाजा आमद, और इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि कोशिश यही है कि अल्लाह करे लापता लोग मिल जाएं। गुल प्लाजा ऐसी जगह है जहां पूरे कराची से लोग खरीदारी के लिए आते हैं, और कल रात 10 बजे के बाद गुल प्लाजा में आग लगने की इत्तला मिली। मुतालिका हुक्काम ने मुझे फौरी तौर पर आग लगने की इत्तला दी। फायर ब्रिगेड डिपार्टमेंट, पाक बहरिया, रेस्क्यू इदारों ने ऑपरेशन किया और वाकये में केएमसी, फायर फाइटर समेत 6 लोग जाँ बहक हुए हैं। 22 जख्मी हैं जिन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया है। तशवीशनाक बात यह है कि 60 से ज्यादा भी अब लोग लापता हैं। उन्होंने कहा कि मैं कराची से बाहर था, आज शाम 4 बजे पहुंचा हूं। गुल प्लाजा में 1000 से ज्यादा दुकानें थीं। आग लगने का वाकया कैसे लगे, इस हवाले से अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, इस पर इंक्वायरी होगी। लेकिन उन्होंने कहा कि कोशिश यही है कि अल्लाह करे लापता लोग मिल जाएं। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि मैं कराची से बाहर था, आज शाम 4 बजे पहुंचा हूं। गुल प्लाजा में 1000 से ज्यादा दुकानें थी। आग लगने का वाकया कैसे पेश आया, इस हवाले से अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। कोशिश यही है कि अल्लाह करे लापता लोग मिल जाएं। उन्होंने कहा कि पूरी कोशिश होगी कि नुकसान उठाने वाले छोटे ताजिरों का इजाला किया जाए। वजीर आजम ने मुझसे जाती तौर पर राब्ता नहीं किया, लेकिन उन्हें सूरत हाल का इल्म है। उन्होंने ये भी कहा कि जिनका काम मायूसी फैलाना है उनकी बात पर ध्यान नहीं देता। आग बुझाने के लिए मजीद किसी इदारे की जरूरत हुई तो राब्ता करेंगे। फायर ब्रिगेड अगर देर से पहुंची है तो उसकी तहकीकात भी होंगी। किसी की कोताही हुई तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। किसी की गफलत या कोई साजिश होती तो मैं जरूर बताता। फिलहाल मेरे इल्म में ये सब नहीं है। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह गुल प्लाजा पहुंचे, 21 घंटे गुजर जाने के बावजूद भी ये आग ताहाल बुझ ना सकी, और गुज़श्ता रात 10:07 पर यह आग लगी थी। मामूली सी ये आग थी जो भड़कती हुई फैलती चली गई, और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां कुछ देर तक ट्रैफिक में फंसी रहीं, जिसके बाद देर लगी वहां तक पहुंचने में, और ताखीर की वजह से जो आग थी उसने शिद्दत पकड़ ली और तीसरे दर्जे की ये आग करार दे दी गई थी। इस आग को बुझाने में सारी रात का वक्त भी लग गया, सुबह भी ये आग बुझाते रहे, लेकिन ये आग बुझ ना सकी, और 21 घंटे गुजरने के बावजूद भी ताहाल इस आग पर काबू पाया नहीं जा सका। और सबसे कंसर्निंग बात यह है कि इसके अंदर जो लोग इस वक्त फंसे हुए हैं उनको अभी तक बाहर नहीं निकाला जा सका, और कुछ लोग जख्मी हालत में थे जिन्हें अस्पताल मुंतकिल किया गया था, और कुछ लोग दम घुटने की वजह से, धुआं भर जाने की वजह से जान से चले गए थे, जान भर ना हो सके। उनकी अस्पताल में कुछ की शनाख्त हो पाई थी, कुछ की शनाख्त नहीं हो पाई थी। हमने ये भी देखा था कि रात को पानी की कमी का सामना भी रहा था। काफी देर तक जो थे वो टैंकर्स पहले ट्रैफिक में फंसे रहे, लेकिन जब ट्रैफिक की रवानी ठीक हुई, बेहतर हुई, उसके बाद भी हमने देखा कि जो पानी था वो तबातुर से फराहम नहीं किया जा रहा था फायर फाइटर्स को, जिसके बाद जो आग थी कुछ देर के लिए बुझती थी, लेकिन एक बार फिर से वो भड़क उठती थी और वो शिद्दत इख्तियार कर जाती थी। मेज़ोनाइन फ्लोर पर ये आग लगी थी, और देखते ही देखते ये बेसमेंट में चली गई, ग्राउंड फ्लोर पे गई, फिर फर्स्ट फ्लोर पे गई, और देखते ही देखते हमने देखा कि ये सारी इमारत में फैल गई, और इमारत के कुछ हिस्से सुबह के औकात में मुनहदिम होना शुरू हो गए थे, गिरना शुरू हो गए थे। और हमने ये भी देखा कि ताजिरों की एक बड़ी तादाद सारी रात इस इमारत के बाहर खड़ी रही, इस बात का इंतजार करती रही कि शायद ही अगर ये आग बुझ जाएगी तो वो अंदर जाके कुछ हद तक अपना सामान निकाल पाएंगे, या वो प्यारे जो उनके अंदर मौजूद हैं उन्हें निकाल पाएंगे, लेकिन ये आग ताहाल नहीं बुझाई जा सकी। बिल्कुल, कराची में गुल प्लाजा की आग अभी तक नहीं बुझाई जा सकी है। इमारत मुख्तलिफ मकामात से जमीबोस होने लगी। फायर फाइटर समेत 6 अफराद जामबहक, 22 जख्मी बताए जा रहे हैं, और 11 की हालत तशवीशनाक है। कई अफराद अब भी प्लाजा के अंदर हैं। ग्राउंड फ्लोर में लगने वाली आग देखते ही देखते तीसरी मंजिल तक पहुंच गई। इमारत के अकबी हिस्सा गिरने के बाद सामने का भी एक हिस्सा गिरा और इमारत मखदूश करार दे दी गई है। आग बुझाने के लिए जिले इंतजामिया ने पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी से मदद ली। सिंध रेंजर्स के जवान भी रेस्क्यू ऑपरेशन में मसरूफ हैं। पाक नेवी के 5 फायर टेंडर्स, 70 जवान भी रेस्क्यू ऑपरेशन में शरीक हैं। राफे हुसैन हमारे साथ मौजूद हैं, ताज़ा तरीन सूरत हाल उनसे जान लेते हैं। राफे, क्या अपडेट करेंगे आप? जी बिल्कुल, सबसे पहले मैं आपको दिखाऊंगा, मेरे कैमरामैन अदनान दिखाएंगे कि सामने आपको इस बिल्डिंग में आग के शोले भड़कते हुए नजर आ रहे होंगे। ये इस वक्त लाइव मनाजिर हैं। आप देख सकते हैं कि जो फ्रंट पे इस वक्त जो स्नाकल काम कर रही है, जब उसने प्रेशर मारा है तो फिर अंदर की जो आग है वो दूसरी साइड से निकलना शुरू हो गई है। आप देख सकते हैं कि इस वक्त भी जो है वो आग की शिद्दत कितनी है, तीसरे दर्जे की इसे आग करार दिया है। और अभी भी हम ये जो है वो अंदाजा लगा सकते हैं कि अंदर जो हिस्से हैं आग मौजूद है, और अब तक जो रेस्क्यू टीमें हैं
फायर फाइटर्स हैं वो उन तक नहीं पहुंच सके हैं, उनको बुझाने की कोशिश की जा रही है। एक तरफ से जो है वो बुझाया जाता है तो दूसरी जानिब से ये आग दोबारा भड़क उठती है। तो इस वक्त जो है वो मुस्तकिल कोशिश की जा रही है। 20 घंटे से ज़ायद का अरसा हो गया है लेकिन आग काबू में नहीं आ रही है। हम ये कह सकते हैं कि कराची की तारीख की जो है वो इस वक्त सबसे बड़ी आग है जो इस वक्त इस प्लाजा में लगी है और इसने पूरे ही प्लाजा को मलबे का ढेर बना दिया है। बैक साइड पे जो प्लाजा था वो मुकम्मल तौर पर मुनहदिम हो गया। अब फ्रंट पर जो है वो प्लाजा की इमारत खड़ी हुई है और यही जो है मेरे ख्याल से अब इंतजामिया ने सोचा है कि अब जब ये बिल्डिंग गिरेगी तो उसके बाद ही मलबा उठाने का जो है वो काम शुरू किया जाएगा, क्योंकि अब किसी भी सूरत में फायर फाइटर या रेस्क्यू का जो अमला है वो अंदर दाखिल नहीं हो सकता है, क्योंकि स्ट्रक्चर जो है इसका वो मुकम्मल तौर पर कमज़ोर हो गया है। कोई भी अंदर नहीं जा सकता है, क्योंकि अगर अंदर जाने की कोशिश की जाएगी तो फिर शिद्दत इतनी थी कि दीवारें कमज़ोर हो गई हैं, पिलर्स कमज़ोर हो गए हैं और जो टेक्निकल टीम है उसने इस बिल्डिंग को मखदूश करार दे दिया है। तो मजीद जो है वो कोई खतरा मोल नहीं लिया जाएगा। इसीलिए कोशिश ये की जा रही है कि पहले आग को बुझा दिया जाए, कूलिंग कर ली जाए, उसके बाद देखा जाएगा कि अंदर जाया जा सकता है या नहीं, या फिर बिल्डिंग जो है वो खुद ब खुद जो है वो गिर जाती है। तो इस वक्त बहुत ही खतरनाक सूरत हाल है, बहुत ही मुश्किल सूरत हाल है रेस्क्यू के इदारों के लिए भी, फायर फाइटर्स के लिए भी। और राफेज जो लोग लापता हैं उनके बारे में अब तक क्या तस्दीक हो सकी है? कितनी तादाद में लोग हैं जो लापता है, जिनके प्यारे उनके मुंतजर हैं? देखें, जो हेल्प डेस्क हुकूमत सिंध की जानिब से कायम की गई है उसमें अब तक 53 लोगों की जो है वो निशानदही की गई है। 53 लोगों की शिकायत दर्ज की गई हैं कि ये लोग जो हैं वो लापता हैं, इनसे कोई राब्ता नहीं हो रहा है। गुज़िश्ता रात ये गुल प्लाजा आए थे, कुछ लोग इनमें खरीदार हैं, कुछ लोग दुकानों में काम करते हैं, वो अभी तक जो है वो उनका कोई भी जो है वो पता नहीं लग सका है कि वो इस वक्त कहाँ पे मौजूद हैं। अंदर जो सूरत हाल है वो इंतहाई खतरनाक है। तो अगर वो लोग अंदर मौजूद हैं तो हम दुआई कर सकते हैं कि वो खैरियत से हों, लेकिन 20 घंटे गुजर चुके हैं, अंदर बिल्कुल अंधेरा है, धुआं भर चुका है, आग की शिद्दत बहुत ज़्यादा है। तो देखते हैं कि जब ये बुझती है तो उसके बाद उन लोगों का क्या हाल होता है। अब तक जो है वो 6 लोग जाँ बहाक हो चुके हैं, जिनमें एक फायर फाइटर मौजूद है, जबकि 20 से ज़ायद 30 से ज़ायद जो है वो बताया जा रहा है जख्मी हैं, जो कि जिना अस्पताल और सिविल अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। उनमें 11 की हालत तशवीशनाक है। मुख्तलिफ सियासी लोग, मुख्तलिफ जो समाजी तंजीमें हैं वो यहाँ पर आ रही हैं। अभी कुछ देर पहले CM मुराद अली शाह साहब भी यहाँ पर आए और हमने देखा कि ताजिर इंतहाई मुश्तइल थे, जो लोग यहाँ पे थे वो बड़े मुश्तइल थे उनके आने पर। उन्होंने फरियाद यही की कि यहाँ पर मुकर्रर वक्त पर जो काम था वो नहीं शुरू हुआ, जल्दी काम शुरू नहीं हुआ, जिसकी वजह से आज इतना बड़ा साहनिया, इस आग ने इतना बड़ा साहनिया जो है वो इख्तियार कर गई है। ये आग तो इस वक्त भी जो है वो आप देख सकते हैं कि अकब में शोले भड़क रहे हैं और इमदादी काम चल रहे हैं। फायर ब्रिगेड के साथ साथ रेंजर्स और जो नेवी की 4 स्नार्कल्स हैं वो भी मौजूद हैं और वो मुस्तकिल तौर पर काम कर रही हैं, आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। मैं ये भी बताऊं कि फायर ब्रिगेड की गलती भी ये है कि उन्होंने फोम का इस्तेमाल जो है वो बहुत देर से किया। आज दोपहर के वक्त जो है वो फोम का इस्तेमाल किया गया है। अमूमी तौर पर देखने में आता है कि जब इस तरह की आग लगती है दूसरे दर्जे की या तीसरे दर्जे की तो फौरी तौर पर फोम का इस्तेमाल किया जाता है। फोम जो है वो आग की शिद्दत को और आग को कम करने में मदद देता है, लेकिन ये भी हमने देखा कि उसका इस्तेमाल भी लेट किया गया। तो अब मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो यहाँ पे फायर ब्रिगेड की तरबियत है और जो वसाइल हैं वो इंतहाई कम है। एक तो वसाइल महदूद हैं और जो फायर ब्रिगेड या जो फायर फाइटर्स हैं उनकी ट्रेनिंग भी उस तरह की नहीं हुई है कि जो इस आग को कंट्रोल करने में जो है वो मददगार साबित हो सके। तो वो अपने तौर पर कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन अब देखते हैं कि इस आग को बुझने में कितना वक्त लगता है। लेकिन मेरे अंदाजे के मुताबिक जो हम यहाँ पे रिपोर्ट कर रहे हैं, कल से रिपोर्ट कर रहे हैं, आज की रात भी जो है वो इस आग को बुझाने में लगेगी। आज भी की रात भी जो है इस आग को काबू करने में जो है वो मुश्किल होगी, क्योंकि आग जिस शिद्दत की है। और अभी अंदर तो फायर फाइटर्स या जो फायर ब्रिगेड का अमला है या जो रेस्क्यू टीम है वो तो अभी अंदर दाखिल ही नहीं हुई है। 1200 दुकानें हैं, तो अब जब वो अंदर जाएंगे तो पता चलेगा, क्योंकि ये आग इतनी जल्दी लगता है कि बुझने वाली नहीं है। बहरहाल कोशिश की जा रही है और हम भी दुआ करते हैं कि जल्द से जल्द इस आग को पे जो है काबू पाया जा सके। तो राफी, अगर आपकी फायर ऑफिसर से बात हुई हो, उनका क्या बताना है? वो क्या कहते हैं कि कितना वक्त मजीद दरकार होगा और अब क्या मजीद केमिकल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है इस आग को बुझाने के लिए?
देखें केमिकल का इस्तेमाल किया जा रहा है, फोम का इस्तेमाल किया जा रहा है, वाटर बाउजर भी आ रहे हैं जा रहे हैं, उनको फिल करके लाया जा रहा है, हम ये भी देख रहे हैं मुस्तकिल तौर पर। लेकिन जहां तक आपने बात की कि जो चीफ फायर ऑफिसर है उनका क्या कहना है, तो जो चीफ फायर ऑफिसर हैं वो भी यही अंदाजा लगा रहे हैं, क्योंकि अभी अंदर का अंदाजा किसी को नहीं है कि अंदर आग की शिद्दत कितनी है और आग कहां कहां लगी हुई है, क्योंकि जब वो अंदर जाएंगे तो उनको पता चलेगा। अभी तो वो बाहर ही से ही आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक कोई भी अंदर नहीं जा सका है, 20 घंटे गुजर चुके हैं और मुझे अब लगता है कि अंदर जाना मुश्किल हो गया है, क्योंकि मुस्तकिल आग के लगने की वजह से दीवारें पिलर्स कमजोर हो गए हैं और इस वक्त लाइट का भी कोई इंतजाम नहीं है। जो इस नारकल पर छोटी सर्च लाइटें हैं या टॉर्च टाइप की जो लाइटें हैं उनके जरिए इस आग को बुझाने की कोशिश की जा रही है। तो जब अंधेरा मुकम्मल तौर पर है तो कोई भी जो है वो रिस्क नहीं लेगा कि इस अंधेरे में अंदर जाया जा सके या फिर जो है वो सर्च ऑपरेशन शुरू किया जा सके। तो पहले तो मरहला है आग बुझाने का, आग बुझेगी, उसके बाद कूलिंग में 4 से 5 घंटे लगेंगे, उसके बाद फिर रेस्क्यू का अमल शुरू होगा। तो अब देखना यह कि अंदर अगर लोग मौजूद हैं तो उनकी सूरत हाल क्या है। माल तो पूरा तौर पर जल चुका है, दुकानें तबाह हो चुकी हैं, पीछे का हिस्सा जो है वो गुल प्लाजा का मुकम्मल तौर पर मलबे का ढेर बन चुका है और इस वक्त जो है फ्रंट पे आग बुझाने की कोशिश की जा रही है। रेस्क्यू अमला, दीगर अमले जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द इस पर काबू पाया जा सके, ताकि और राफे अभी कुछ देर कबल वजीर आला सिंध ने भी इस जगह का दौरा किया था, तो जो मुश्किलात यहाँ पर पेश आ रही हैं फायर ब्रिगेड हुकाम को, दीगर इदारों को, तो उन्होंने शिकायत उन तक पहुंचाई और उन्होंने कोई हिदायत दी वजीर आला सिंध ने कि इन शिकायत को फौरी तौर पर दूर किया जाए। जी बिल्कुल, वज़ीर आला मुराद अली शाह अब से कुछ देर पहले यहाँ पर पहुंचे थे, सईद गनी भी उनके साथ मौजूद थे। वज़ीर आला सिंध से जैसे ही यहाँ पर पहुंचे हैं तो मैंने आपको बताया कि ताजिर जो हैं वो मुश्तइल थे, जाहिर बात है उनका करोड़ों रुपए का सामान जल गया है, उनकी जिंदगी भर की जमा पूंजी जो है ख़त्म हो गई है और ख़ास तौर पर जो लवाकिन थे उन्होंने बड़ा शोर शराबा किया, उन्होंने जो है वो वज़ीर आला को दुआइयाँ दी कि यहाँ पर इंतज़ामिया ने देर से काम शुरू किया, पानी मौजूद नहीं था, देर से फायर ब्रिगेड यहाँ पर आई है और जो रेस्क्यू का अमल सुस्त रवि का शिकार है, उस हवाले से उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, जिसपे वज़ीर आला सिंध ने जो उनको यकीन दहानी कराई है कि उन्होंने हिदायत जारी कर दी हैं। डिप्टी कमिश्नर जनूबी, इसके अलावा DIG साउथ और दीगर जो अमला है वो यहाँ पर मौजूद है, मुस्तकिल तौर पर मॉनिटर किया जा रहा है। उन्होंने ये बताया कि हेल्प डेस्क भी कायम कर दी गई है और कोशिश की जा रही है। उन्होंने सब्र की तलकीन किया और कहा है कि कोशिश की जा रही है कि इस आग पर काबू पाया जा सके ताकि जल्द से जल्द फिर अंदर जो रेस्क्यू का अमल है वो शुरू किया जा सके। उन्होंने अफसरदगी का भी इजहार किया है कि यहाँ पर जो लोग जहाँ बहाक हो गए हैं उस पर जो है वो उन्होंने अफसोस का इजहार किया और ये कहा है कि कोशिश की जा रही है कि अगर अंदर कोई जान इस वक्त है तो उसको महफूज तरीके से बाहर निकाला जा सके। तो इस वक्त भी रेस्क्यू का सिलसिला अभी शुरू नहीं हो सका है, लेकिन जो फायर ब्रिगेड के अमला है और दीगर हुक्काम है वो आग को बुझाने की कोशिश कर रहे हैं। राफे आप साथ ही रहेगा, सलमान लोधी भी हमारे साथ मौजूद हैं। सलमान, इस वक्त आप कहां पर मौजूद हैं और क्या अपडेट करेंगे? देखिए, इस वक्त मैं एमेजेना रोड पर मौजूद हूँ। गुल प्लाजा के बिल्कुल साथ रिम्पा प्लाजा इमारत है, उसके साथ पार्किंग एरिया के एतराफ में मौजूद हूँ। मेरे अकब के मनाजिर आप देख के अंदाजा कर सकते हैं। इस वक्त भी इस नारकल की मदद से आग पर काबू पाने की कोशिशें की जा रही है। फ्रंट की समझे 70 से 80% दुकानें हैं जिसमें आग बुझा दी गई है, लेकिन फायर ब्रिगेड ये कहते हैं कि अंदर की कई दुकानें ऐसी हैं जिसमें आग लगी हुई है और हर फ्लोर ऐसा है जिसमें आग लगी हुई है और उस पर काबू पाने की कोशिशें की जा रही है। इस नारकल की मदद से फायर ये कहती है फ्रंट की दुकानों में तो पानी डाला जा रहा है, लेकिन अंदर की दुकानों में क्योंकि उनका एक्सेस नहीं हो पा रहा, इमारत इतनी खस्ता हाल और मकदूज हो चुकी है कि वो अंदर नहीं जा सकते, सिर्फ बाहरी से पानी डाला जा रहा है। इसके साथ बैक साइड के तो 2 हिस्से गिर चुके हैं। फ्रंट की आधा हिस्सा, फ्रंट की जो पूरी लाइन है उसमें से आधा हिस्सा टेढ़ा हो चुका है, उसका स्ट्रक्चर भी मुतासिर हो रहा है। यहाँ पर हम ये देख रहे हैं रात से ही लोग अपने प्यारों की तलाश में आए हैं। कई लोग ऐसे हैं जिनकी दुकानें थी और कई लोग ऐसे हैं जिनके लोग घर वाले यहाँ पर अपने प्यारों को खरीदारी करने आए थे। यहाँ पे एक खातून मौजूद है, एक नौजवान आरिफ भी लापता है, उनको ढूंढने के लिए आए हैं। आप यहाँ पर कब आई थी? रात को भी आई थी? जी, रात में भी हम लोग आए थे रात को, लेकिन हमें नहीं पता था कि वो अंदर है, क्योंकि हम तो ऐसे ही आए थे यहाँ पे देखने ना। आरिफ से रब्ता कब आखिरी बार? आरिफ से रब्ता हुआ था रात को 1 बजे। क्या बताया उसने? उसने कहा था कि मैं मस्जिद की तरफ जा रहा हूँ, फिर उसके बाद उसका फोन ही ऑफ हो गया। अब उसके बाद कुछ रब्ता नहीं हुआ। अच्छा, लेकिन उसने उस वक्त बताया था कि उसके साथ और भी लोग थे, मतलब 100-150 अफराद थे जो अंदर थे मौजूद उस वक्त। उसके बाद से रब्ता नहीं हुआ है। क्या काम करता था? उसके अंदर शॉप पे काम करता था वो, यहाँ पर 24 साल का लड़का है।
جیسے انہوں نے بتایا کہ عارف لاپتہ ہے، اس طرح ہمیں یہاں پہ کئی لوگ نظر آ رہے ہیں، کوئی اپنے بھائی کو تلاش کر رہا ہے، کوئی اپنے گھر والدہ کو تلاش کر رہا ہے. کئی فیملیز ایسی ہیں جو خریداری کرنے آئی تھی، شادی کی خریداری کرنے آئی تھی، وہ بھی یہاں پہ لاپتہ ہوئے ہیں. دن بھر ہم یہی صورتحال دیکھ رہے ہیں، لوگ اپنے پیاروں کو تلاش کر رہے ہیں. اس واقعے میں فائر بریگیڈ کے افسر سمیت 6 افراد جاں بحق ہوئے ہیں اور 20 سے زائد افراد زخمی ہیں. زخمیوں سے بھی 5 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے. فائر بریگیڈ حکام یہ کہتے ہیں کل رات سے جو انہوں نے آگ بجھانے کا عمل کا جو کام شروع کیا ہے وہ اس وقت بھی دستور جاری ہے. 60 سے 70% وہ یہ کہہ رہے ہیں آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، لیکن یہ صورتحال ایسی نہیں ہے کہ اس پہ مکمل طور پر قابو پانے کے بعد اندر ریسکیو آپریشن شروع کیا جائے. فائر بریگیڈ آفیسر یہ کہتے ہیں کہ عمارت انتہائی مخدوش اور خستہ حال ہو چکی ہے. اب اندر کسی کو بھی بھیجنا ان کے لیے بہت مشکل فیصلہ ہوگا کیونکہ اس کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے. فائر فائٹر بھی جو جس کی جاں بحق ہوا وہ بھی عمارت کا کچھ حصہ گرا، اور ہم یہاں پہ دیکھ رہے ہیں وقفے سے کوئی نہ کوئی دیوار یا چھجا یا عمارت کا حصہ ہی گر رہا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو بھی خاصا دور رکھا گیا ہے. ٹھیک ہے، لوگوں کو کافی دور رکھا گیا ہے اور یہ پہلے ہی کر لینا چاہیے تھا سب کچھ جو اب کیا جا رہا ہے. ساتھ ہی رہے گا دونوں نمائندگان ہمارے ساتھ. جس طرح ابھی ایک متاثرہ لڑکی اپنے بھائی کے لیے بات کر رہی تھی، اسی طرح سے مزید متاثرہ افراد نے بھی بات کی ہے. انہوں نے کیا کہا ہے آپ کو پہلے وہ سنواتے ہیں. تقریباً 40 بندوں کی کالیں آئی ہے کہ 4 جگہ کٹے ہیں، ٹھیک ہے، اور صحیح سلامت ہے. تو ابھی جو ہے نا ہمیں اطلاع ملی ہے، تو یہاں سے جو ہے نا یہ ریمپا پلازا کے گیٹ سے جو ہے نا اندر جانے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے بھی. وہ اندر سے جو لڑکیاں ہیں انہوں نے بولا بھائی پیچھے سے رستہ ہے، یہاں سے کوئی بھی رستہ نہیں ہے، یہاں سے رستہ بند ہے، اندھیرا ہوا ہے کسی جی اندر لوگوں کا کہنا ہے کہ 40 لوگ اب بھی لاپتہ ہیں، لیکن ان سے رابطہ ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم یہاں پر موجود ہیں، زندہ سلامت ہیں، تو ان کو ریسکیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن صورتحال ایسی ہے کہ آگ کو ابھی تک بجھایا نہیں جا سکا ہے. ابھی تک آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے فائر بریگیڈ حکام کی جانب سے کہ اس آگ پر قابو پایا جا سکے. 53 افراد کے لاپتہ ہونے کی تصدیق ہو گئی ہے. مزید لوگ بھی لاپتہ ہیں. لوگ اپنے پیاروں کے منتظر ہیں، ان کو ڈھونڈنے کے لیے باہر موجود ہیں. کروڑوں روپے کا ان کا سامان جل کر خاک ہو چکا ہے. تاجر وہاں پر موجود ہیں، شکایات بھی کر رہے ہیں اور انتظار بھی کر رہے ہیں کہ ان کے پیارے یہاں سے باہر آ سکے. کراچی میں گل پلازا کی آگ اب تک نہ بجھائی جا سکی. ٹھیک ہے، چیئرمین سندھ تاجر اتحاد جمیل پراچا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کر لیتے ہیں. بہت شکریہ جمیل صاحب وقت دینے کے لیے. یہ جو تمام صورتحال گزشتہ رات پیش آئی، آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں اس حوالے سے اور آپ کی جانب سے کیا مطالبات رکھے گئے ہیں گورنمنٹ کے سامنے؟ جی دیکھیں، ہمارے پاس تو اطلاعات یہ ہے کہ ابھی کثیر تعداد میں لوگ اندر دبے ہوئے ہیں یا تو ملبوں میں، کیونکہ 2 سائڈ اب گر گئے ہیں اور دھوئیں کے بادل ہیں آپ کے سامنے ہیں سب کچھ. آگ پہ ابھی تک قابو نہیں پایا جا سکا. جو مزید جہاں جہاں یہ فائر ٹینڈر پانی مارتے ہیں یا اپنے وہ اسپنچ مار رہے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ آگ بڑھتی چلی جا رہی ہے. میری سمجھ نہیں آتا کہ کس قسم کی یہ آگ لگی ہے یا لگائی گئی ہے. کچھ سمجھ سے ہمارے بالاتر ہے کہ ہوا کیا ہے. یہ اتنی تیزی سے جو آگ پھیلی ہے 1 گھنٹے کے اندر کیونکہ فائر ٹینڈر جو وہاں آئے ہیں وہ 1 گھنٹے بعد آئے ہیں. 1 گھنٹے کی تاخیر، آدھے سے 1 گھنٹے کی تاخیر میں آگ اتنی زور و شور سے لگ جائے گی. چاروں طرف سے آگ نے گھیرے میں لے لیا مارکیٹ کو، لوگ نکل بھی نہیں سکے، جس میں خواتین 6 کے قریب، ابھی ایک اطلاع کے مطابق 6 کے قریب خواتین اندر پھنسی ہوئی ہیں موجود تھیں. کچھ لڑکے موجود ہیں جو مسنگ پرسن ہیں، وہ اچھے خاصے لوگ مسنگ پرسن ہیں. کچھ ریسکیو اہلکار، ابھی ایک ہم نے ویڈیو دیکھی ہے جس کے اندر مطلب چینل دکھا ہی رہا تھا، ہم پیچھے تھے موجود تو پتہ چلا کہ وہ بلڈنگ گری، اس میں ریسکیو اہلکار بھی دب گئے. تو یہ تو سمجھ سے بالاتر ہو گیا ہے سب کچھ کے لیے. اتنے جلدی یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے کوئی سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اربوں روپے کے لوگوں کے لاسز ہو چکے ہیں. اس میں نقصان، جانی نقصان کی فکر ہے. نقصانات تو دیکھیں یہ زندگی کا ایک حصہ ہوتا ہے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے کاروبار کی، اور وہ یہ ساری چیزیں انشاءاللہ اللہ نے چاہا واپس ہوں گی، لیکن جو جانی نقصان ہے اس کا ازالہ کون کرے گا؟ جمیل پراچا صاحب، ابھی وزیر اعلیٰ سندھ نے دورہ کیا تھا، انہوں نے کہا کہ جو چھوٹے تاجر ہیں ان کے نقصان کا ازالہ کیا جائے گا، کسی کی کوتاہی ہوئی تو اس پر بھی انکوائری ہوگی. تو آپ مطمئن ہیں اس سے جنہوں نے کہا؟ دیکھیں، کوتاہی تو ان کی خود کی بھی ہے. وزیر اعلیٰ صاحب کی کوتاہی ہے کہ وہ ایک دن 24 گھنٹے گزرنے کے بعد 36 گھنٹے گزرنے کے بعد وزیر اعلیٰ صاحب تشریف لائے. میئر صاحب جو ہے ابھی تک تشریف نہیں لائے. وزیر اعلیٰ صاحب آئے، جبکہ ان لوگوں کو وہاں کھڑے ہو کے، ان کے وزیر بلدیات کو، میئر کو، وزیر اعلیٰ صاحب کو کھڑے ہو کے آگ بجھوانی چاہیے تھی. خود کھڑے رہتے. گورنر صاحب بھی آئے تھے 2-3 گھنٹے کے لیے. تو اس وقت آپ کے حکام بالا سے کیا مطالبات ہیں؟ آپ کیا چاہتے ہیں فوری طور پہ کیا کیا جائے؟ کہ اب تو دیکھیں اس مارکیٹ کو دوبارہ
سے ریونیٹ کرایا جائے, دوبارہ سے اس کے تعمیر کرایا جائے. ان خاندانوں کو جن کے لوگ شہید ہو گئے ہیں ان کو بھی کمپنسیٹ کیا جائے اور دکانداروں کو کمپنسیٹ کیا جائے, اور اس کی ایک شفاف تحقیقات کرائی جائے, شفاف انکوائری کرائی جائے. میری صدر مملکت جناب آصف علی زرداری سے اپیل ہے, میری وزیر اعظم جناب شہباز شریف سے اپیل ہے, میری جنرل عاصم منیر صاحب سے اپیل ہے, میری چیف جسٹس صاحب سے اپیل ہے کہ اس معاملے کے لیے کوئی ایسی کمیٹی بٹھائیں جو شفاف طریقے سے اس کی تحقیقات کریں کہ یہ سب کچھ کیا ہوا ہے. اچھا جمیل پراچا صاحب, آپ یقینی طور پر آپ لوگوں کے پاس نمبرز ہوتے ہوں گے کہ ایک پلازا کے اندر کتنی دکانیں ہیں, اس میں کتنے کام کرنے والے لوگ ہیں, کتنے سیلز مین ہیں, اس حوالے سے آپ کے پاس یقینی طور پر نمبرز ہوتے ہوں گے. تو اس حوالے سے کوئی اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ کتنے لوگ اب اندر پھنسے ہوئے ہیں؟ دیکھیں وہ تو ہم یہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ 40 سے 50 جو مسنگ پرسن ہیں ان کے لیے ابھی تو ان کی نشاندہی نہیں ہوئی, اور جو راہگیر اور گاہک آئے تھے اس کا نہیں پتا کہ کتنے لوگ اندر موجود ہوں گے. یہ تو اب جب یہ ملبہ ہٹے گا, جب یہ آگ بجھے گی, تو جب یہ سب چیز ہوگی تو اس کے بعد پتہ چلے گا. اور دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ تقریباً یہ سمجھ لیں 1200 دکانوں میں 5000 خاندان موجود تھے وہاں, جو مطلب 5000 لوگ وہاں دکاندار ہوتے ہیں جن میں سیلز مین ہیں, جن کے اندر دکاندار ہیں, وہ تقریباً 5000 ہیں. تو 5000 خاندان کا حوالہ ہے وہ مارکیٹ. اور نقصان کا تخمینہ ابھی تک کیا لگایا جا سکا؟ تقریباً اب تک کتنا نقصان ہو چکا ہے؟ دیکھیں اربوں روپے کا نقصان ہے. نقصان کا تخمینہ تو ابھی بیٹھ کے بنایا جائے گا. پہلے ہم ان سے تو نمٹیں گے کتنے لوگ لاشوں کی صورت میں ہو گئے, کتنے لوگ بازیاب ہوتے ہیں, کتنے لوگ مقصد یہ ہے کہ ہمارے ملبوں سے نکالے گئے وہ زندہ ہیں یا گزر گئے ہیں, ابھی کچھ پتہ نہیں چل پا رہا ہے. یہ اچھا جمیل پراچا صاحب, یہ کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے, ہم نے بہت سارے اس طرح کے واقعات دیکھے ہیں اور اس کی وجہ یہی سامنے آتی ہے کہ شارٹ سرکٹ ہی ایک بڑی وجہ ہوتی ہے. آپ لوگوں کی جانب سے, آپ یقینی طور پر آپ سندھ تاجر اتحاد کے چیئرمین ہیں, آپ لوگوں کی جانب سے کبھی اس چیز کو مانیٹر نہیں کیا گیا کہ مالز کے اندر یا پھر جو تجارتی مراکز ہیں ان کے اندر فائر فائٹنگ کا کوئی نظام ہو یا ایگزٹ کا کوئی نظام ہو مؤثر؟ جی ایگزٹ کے نظام بھی تھے یہاں مارکیٹ میں, بہت زیادہ راستے بھی تھے, لیکن وہ اتنی تیزی سے آگ پھیلی ہے. ایک بات مجھے یہ بتائیں, دیکھیں نا کہ الیکٹرک ہمیشہ یہ کہہ کے چھٹ جاتی ہے کہ میں تو سمجھتا ہوں سب سے زیادہ جو مجرمانہ غفلت ہے وہ الیکٹرک کی ہے, کیونکہ ان کی فیکچولیشن جو ہوتی ہے جس میں کبھی وولٹیج گر جاتے ہیں, کبھی وولٹیج بڑھ جاتے ہیں, اسی وجہ سے شارٹ سرکٹ ہوتا ہے. تو میں کہتا ہوں کہ ان کو فی الفور ان کے خلاف مقدمہ قائم کیا جائے. ایک کمیٹی ایسی بنائی جائے, اگر یہ شارٹ سرکٹ کی وجہ ہے تو پھر الیکٹرک اس کی ذمہ دار ہے. اس کے تمام ہرجانے سندھ گورنمنٹ الیکٹرک یہ سب مل کے بھگتے ہیں. میں تو جو ذمہ لیکن دار جمیل پراچا صاحب یہ تو بڑی پرانی عمارت تھی نہ اس کے اندر فائر فائٹنگ کا کوئی نظام تھا, نہ ہی اس کے اندر ایمرجنسی ایگزٹ تھا. اس میں 122 جو وہ ہمارے پاس وہ تھے آگ بجھانے والے سلنڈر, لیکن وہ اس کا موقع جب لگتا, دیکھیں اس میں بجھانے کی کوشش بھی کی گئی ہے دکانداروں نے, لیکن آگ اتنی تیزی سے چاروں طرف پھیلی ہے کسی کو کوئی موقع ہی نہیں ملا. یہ ایک دم اچانک سے سب کچھ ہوا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا جمیل پراچا صاحب ARY نیوز سے گفتگو کرنے کے لیے. کراچی گل پلازا میں لگی آگ کو 19 گھنٹے گزر چکے ہیں اور ہمارے نمائندے نذیر شاہ نے صوبائی وزیر سعید غنی سے گفتگو کی ہے. ان کا کیا کہنا تھا نذیر شاہ سے جانتے ہیں. نذیر بتائیے گا. بالکل دیکھیں, گل پلازا سامنے کے بعد وزیر اعلیٰ سندھ اور دیگر جو وزراء وہ یہاں پر آئے تھے. سعید غنی بھی یہاں پر موجود ہے. سعید بھائی صرف یہ بتائیے گا ابھی کیا صورتحال ہے اور تاجروں کے ساتھ ابھی آپ کیا کریں گے ان کے وہ تو کر ہی لیں گے. میرا خیال ہے کہ یہ جو ان کی مالی مدد کی بات ہے نا, کاروباری نقصان کا, وہ اتنا بڑا ایشو نہیں, اس کو سارٹ آؤٹ کر لیں گے. ٹھیک ہے. ابھی ہمارے لیے جو پہلا مسئلہ ہے وہ ہیں جو لوگ لاپتہ ہیں اور جو ابھی بھی اس بلڈنگ کے اندر ہیں. ایک اندازہ کیا ہے کتنے ہوں گے؟ 40 نام تو آپ کو لکھوائے جا چکے ہیں اب تک. نہیں زیادہ ہیں, اور جو ابھی لیٹسٹ ہے وہ 59 ہے. 59 اور ان کو بھی ریکنفرم کر رہے ہیں, ان کے کانٹیکٹس اور ان کی ساری چیزیں تفصیلات ابھی لے رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا نمبر ہے اور ذرا پریشانی کی بات ہے. ان کے جو فیملی ممبرز سب پریشان ہیں. کئی ہیں یا جو ملے بھی ہیں, کئی تو اتفاق سے جانے والے بھی ہمارے نکلے. اب یہ ہوگا کیا, اس کا اینڈ کیا ہوگا؟ مطلب ابھی دیکھیں یہ کام کر رہے ہیں, جیسے ہی وہ یہ کولنگ کریں گے اس کے بعد کوشش کریں گے کہ اندر جا کے ملبہ نکال کے اسی طرح سے لوگوں کو تلاش کریں. بالکل ٹھیک ہے. جو سعید غنی ان کا یہی کہنا ہے
کہ اس میں کولنگ کا عمل جو ہے وہ مکمل کیا جائے گا. اس کے بعد جو ریسکیو عمل ہے جب مکمل ہو جائے گا تب اندر جا کر دیکھیں گے کہ اندر کی صورتحال کیا ہے. تو اس کا مطلب یہی کہہ سکتے ہیں کہ جو اندر موجود لوگ ہیں اس وقت ان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا جا رہا، اور تقریباً 60 کے قریب لوگ، سعید غنی نے خود اس بات کو اون کیا ہے کہ 60 کے قریب لوگ جو ہے وہ اندر موجود ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں. جی، صوبائی وزیر سعید غنی کا کہنا ہے کہ تقریباً 60 کے قریب لوگ لاپتہ ہیں. اب بھی تلاش جاری ہے لوگوں کی، ساتھ ساتھ آگ بجھانے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے. صدر انجمن تاجران کراچی جاوید قریشی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت شکریہ جاوید صاحب آپ کے وقت کا. آپ تک کیا اطلاعات پہنچی ہیں، کیا نقصان ہوا ہے اور کتنے لوگ لاپتہ ہیں؟ دیکھیے، سب سے پہلے تو میں ان متاثرہ خاندان جو لوگ شہید ہو گئے میں ان سے دلی ہمدردی کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور جن کے مالی نقصان ہوا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے غیبی خزانے سے ان کی مدد فرمائے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑی غفلت ہے اور وہ حکومت کی طرف سے ہے. اتنا بڑا شاپنگ پلازا اور اس کے اندر کوئی بھی سیفٹی آلات وہاں نہیں ہے، اور کوئی بڑا ثانیے کے بعد یہ کہتے ہیں کہ ہم اب نئے سرے سے مارکیٹ کا وزٹ کریں گے اور وہاں دیکھیں گے کہ صورت میں ادھر وہاں کیا ہے. اتنا بڑا 11 اس کے ایگزیکٹ ہونے کے باوجود بھی، اور آج 24 گھنٹے تقریباً 22 گھنٹے ہو چکے ہیں اب تک اس آگ کو، اس کے اندر ابھی تک قابو نہیں پایا گیا. اس پہ اندازہ تخمینہ یہ ہے کہ جو ابھی جو ہے 3.5 سے 4 ارب روپے تک کا مالی نقصان تاجروں کا ہوا ہے، اور اب تک بھی جو ہے ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں اللہ ان کو حفظ و امان میں رکھے، 60 سے 80 افراد اب تک لاپتہ ہیں، جو انتہائی تشویش کا باعث ہے ہمارے لیے، اور ان خاندان کے ساتھ اس وقت کیا بیت رہی ہے. آج سب سے بڑی بات یہ تھی کہ آج میرے بیان کے بعد وزیر اعلیٰ صاحب کچھ دیر پہلے یہاں مارکیٹ کا انہوں نے وزٹ کیا، یہ خوشائن بات تھی. لیکن اچھی بات یہ تھی کہ وہ ہمیں بلاتے اور اپنے پاس اور ایک پیکج کا اعلان کیا جاتا، جن لوگوں کو جو لوگ شہید ہو گئے ان کو معاوضہ دیا جائے، اور جو نئے سرے سے اس مارکیٹ کی تعمیر میں سندھ گورنمنٹ ہمارے ساتھ تعاون کرے، اور ان کا جو بھی یہ جاوید قریشی صاحب یہ تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ کریں گے، لیکن یہ جب کولنگ کا عمل ہو جائے گا، تمام چیزوں کا تخمینہ لگایا جائے گا اور ہلاکتوں کا دیکھا جائے گا کتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اس کے بعد اوور آل سچویشن کو آپ نے رات سے مانیٹر کیا ہوگا، دیکھ رہے ہوں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں اس میں تمام صورتحال میں جو تاخیر ہوئی ہے اس کی کیا وجہ ہے؟ دیکھیں، تاخیر کی جو مین وجہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس اس قسم کے جدید آلات نہیں ہے جو ایک ترقی یافتہ کنٹری کے اندر ہونے چاہیے. اور افسوس مجھے ہوتا ہے کہ ایک فائر ٹینڈر بھی اس کے اندر ایک شہید ہوا ہے. ہم اس کے خاندان سے بھی جو ہے دلی ہماری تعزیت ہے، لیکن انہیں ایک مکمل ٹریننگ دی جاتی ہے. اب تک کوئی بھی فائر ٹینڈر اندر داخل ہونے کی کنڈیشن وہاں نہیں ہے، کیوں کولنگ کا سسٹم ابھی بھی جاری ہے، اور بار بار آگ کا بھڑک اٹھنا یہ انتہائی اور مزید تشویش کی بات ہے. اب مختلف لوگ اس قسم کی اپنی رائے رکھتے ہیں کہ اتنے فرد ہیں اتنے ہیں، وہ تو جب تک مکمل کولنگ سسٹم ہو جائے گا اور اس کے بعد دیکھا جائے گا کتنے لوگ اس میں زندہ ہیں یا کتنے لوگ اس میں شہید ہو چکے ہیں. یہ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے کہ وہ ضروری ہے کہ جب تک ان کی اعداد و شمار پوری نہ ہو اس سے پہلے، لیکن اس وقت ہم نے 3 دن کا تاجر برادری نے 100 کا اعلان ہم نے کیا ہے. اس دوران ہم کوئی بھی ایسی اپنی سیاسی ایکٹیویٹیز نہیں کریں گے جب تک ان دکانداروں کو ہم بحال نہ کر کے ان کی اپنی شاپ پہ نہ بٹھا دے، جب تک ہم سکون کا سانس نہیں لیں گے. اس سلسلے میں صوبائی گورنمنٹ اور وفاقی گورنمنٹ سے ہمدردانہ اپیل کرتا ہوں، خدارا یہ کراچی جو ٹیکس 70% 68% آپ کو دیتا ہے، آج اس مصیبت کی گھڑی کے اندر آپ بھی فراخ دلی کا مظاہرہ کریں اور تاجر برادری کے ساتھ حکومت آ کر کھڑی ہو اور ان کو دلاسا دیں اور ان کے روزگار کو بحال کرنے میں مدد کریں. ہم کسی سے بھیک نہیں مانگ رہے، ہمیں نہیں چاہیے، اللہ پاک نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، لیکن جو کروڑوں روپے کی اثاثے رکھنے والے آج وہ روڈوں پر آ گئے، یہ انتہائی تشویش کی بات ہے. ان کے پیچھے پورے خاندان ہیں، ان خاندان کے ساتھ کیا ہوگا؟ آگے رمضان المبارک آ رہا ہے، عید کی لوگ خریداری کرتے ہیں، لیکن مجھے نظر نہیں آتا کہ اس بلڈنگ کو عید تک جا کر یہ جو ہے کاروبار یہاں شروع ہو جائے. اچھا جاوید قریشی صاحب، اتنی بڑی مال، اتنا نقصان ہوا، کوئی سیفٹی پلان نہیں ہے، کیا تاجر رہنماؤں کی جانب سے اس سے پہلے یہ سوال اٹھایا گیا حکام بالا سے، انتظامیہ سے، کہ یہاں پہ سیفٹی پلان نہیں ہے، اس حوالے سے اقدامات کیے جائیں؟ دیکھیں جی، متواتر ہم بات کرتے ہیں سندھ گورنمنٹ، یہ سٹی گورنمنٹ کا کام ہے. میئر صاحب کو تو ابھی تک پتہ ہی نہیں ہے وہ کہاں ہے، اور میں کہتا ہوں کہ ان کے لیے ہمیں اشتہار دینا پڑے گا. آج سے ہم یہی کریں گے
کہ मेयर साहब कहाँ है और वो आ जाए, खुदारा इस पे मरहम तो रखे हैं। वो भी और सेफ्टी आला जो भी थे दुकानों में, मैं मानता हूं हमारी तरफ से भी गफलत होती है, लेकिन इतनी बड़ी गफलत, आप जब इतना बड़ा आपका इदारा है क्यों नहीं आप विजिट करते? एक सानिए के बाद फिर आप मुतहर्रिक हो जाते हैं कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे। क्या किसी सानिए का आप इंतजार करते हैं? मैं इस मौके पर पाकिस्तान सिंध रेंजर्स का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, नेवी का, कि उन्होंने और हमारी सिंध पुलिस ने भी इसमें हिस्सा लिया रेस्क्यू के कामों में। तो मैं उन्हें सलाम पेश करता हूं कि इन इदारों ने हमारे साथ ताउन भी किया, और ये सानिया इससे बड़ा भी हो सकता था कि ये इदारे ना मुतहर्रिक होते तो ये आज और इस वक्त जो सूरत हाल है, जो लोगों के घरों में कहराम बचा हुआ है, लोग धाड़े मार मार कर रो रहे हैं अपने प्यारों के लिए, तो हुकूमत को इस वक्त मरहम रखने की जरूरत है। इस वक्त ताजिर बिरादरी बिल्कुल पुरसाने हाल नहीं है, उसका पूरा शहर कराची बल्कि पूरा पाकिस्तान ताजिर बिरादरी सोग में डूबा हुआ है। और अच्छा, आपके हुकूमत से क्या मुतालबात हैं? क्योंकि अब से कुछ देर कबल वज़ीर आला सिंध ने तो विजिट किया, अहकामात भी जारी किए, लेकिन आप क्या मुतालबा करते हैं? मुतालबा ये करते हैं कि फिल मजीद कहीं से भी उन्होंने रेस्क्यू की टीमें बुलवानी है तो बुलाकर, और इसे कूलिंग का सिस्टम जल्द मुकम्मल हो, और उसके बाद इसका सर्वे किया जाए बिल्डिंग का और उन दुकानदारों का, और उनको जो भी मुआवजा है। ये आपको याद होगा कि गोल्डन मार्केट के अंदर भी इसी किस्म का एक सानिया हुआ था, लेकिन उसमें अल्लाह पाक ने बचा दिया था, इतना जानी नुकसान नहीं हुआ था। उस वक्त गवर्नमेंट ने ताउन किया था ताजिर बिरादरी से। हम उम्मीद करते हैं सिंध गवर्नमेंट से और विफाक से कि उसी तरीके से इक़दाम किए जाएं और उनको माली ताउन जो एक बनता है और उनका हक दिलाया जाए और उनको रोजगार उनका बहाल किया जाए। हम आल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान की तरफ से हम जब तक चैन से नहीं बैठेंगे अपने ताजिर भाइयों को अपने कारोबार पे दोबारा यकीनी तौर पर जावेद कुरैशी साहब, आप लोगों की गवर्निंग बॉडीज भी होती होंगी जो तमाम चीजों का तखमीना लगाती होगी, ये भी बताती होगी कि एक प्लाजा के अंदर कितनी दुकानें हैं, वहां पर काम करने वाले कितने लोग हैं। क्या इस हवाले से कोई डाटा आपके पास मौजूद होता है? सर मैडम, हमारे पास इस वक्त 1200 से जायद इस गुल प्लाजा में शॉप है, और यहाँ इस वक्त जिस टाइम ये रात का 10:15 बजे का वाकया है, लोग क्लोजिंग की तरफ जा रहे थे, जिनके पास कैश भी बेशुमार था। कुछ कस्टमर मौजूद थे, कुछ मजदूर थे और कुछ दुकानदार है, वो अभी तक मिसिंग पर्सन में आ रहे हैं। हम सबसे बड़े, और ये तखमीना तो मैंने आपसे पहले भी कहा, 3.5 से 4 अरब रुपए का माली नुकसान हुआ है बिल्डिंग के अलावा, और हम यही चाहते हैं कि फिलफौर उनकी बहाली के इक़दाम किए जाएं। जावेद कुरैशी साहब, मैं इंसानी जानों की बात करना चाह रही थी। क्या आप लोगों के पास उस हवाले से कोई डाटा होता है कि कितने दुकानदार एक प्लाजा के अंदर काम करते हैं और वहां पर कितने लोग अंदर हो सकते हैं? एक राउंड ऑफ करके तखमीना लगाया गया हो। तकरीबन 2 से 2.5 हजार उस वक्त रात के वक्त लोग थे, और जब ये भगदड़ बची कुछ लोग अपनी मदद आपके तहत बाहर आए, और उसके बाद का कोई भी अंदाजा लगाना कबल उस वक्त है इस वक्त कि कितने लोग अंदर हैं। ये जो भी फिगर मैंने आपको दिए या दूसरे हमारे जो दो ताजिर बिरादरी के जो दे रहे हैं, वो एक अंदाजे की बुनियाद पे है। ये तो सारे मामला जब तक ये मलबा उठे और ये कूलिंग सिस्टम मुकम्मल हो, उसके बाद आदाद शुमार की सही होगी। लेकिन खदशा यह है कि इसमें इंसानी जानें बहुत ज्यादा जाया हुई है, और उन शहीदों को हम ये जो है। अच्छा, जावेद कुरैशी साहब, एक पॉइंट यहाँ पर मैं जरूर उठाना चाहूंगी। क्या आप नहीं समझते कि एक अंजुमन ताजरान के सदर होने के नाते आप लोगों की भी कुछ हद तक जिम्मेदारी बनती है कि जिन प्लाजों के अंदर लोग बैठे काम कर रहे हैं वहां पे सेफ्टी मेजर्स का देखा जाए? हुकूमत का काम एक तरफ, लेकिन आप नहीं समझते कि कोई नया प्लाजा बन रहा हो या कोई पुराने प्लाजे हो, वहां पर देखा जाए कि सेफ्टी मेजर्स हो, आग बुझाने के आलात मौजूद हो, नहीं तो कम अज कम वहां से भागने के इमरजेंसी एग्जिट मौजूद हो? बिल्कुल होना चाहिए, और खास तौर पर जो नई इमारतें बन रही है उसमें सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी इस वक्त आपको पता है कि वो सिर्फ एक काम ऐसा ही करती है, या कोई सिफारिश या पैसे से वो उनका मैप पास कर देती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। सबसे पहले इंसानी जान है हमारे लिए, और ये जितना बड़ा सानिया कराची में जो कल रात हुआ है, ये किसी और मुल्क में होता तो वहाँ की पूरी हुकूमत। लेकिन जावेद कुरैशी साहब, ताजिरों की बहुत सारी बॉडीज काम कर रही हैं इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। आप समझते कि जाती तौर पर आप ये इकदाम उठा सकते हैं? देखिए, बिल्कुल आप सही कह रही है, ताजिर बिरादरी पे भी कुछ जिम्मेदारियां हैं। ऐसे नहीं है कि हम इन जिम्मेदारियों से बरी जिम्मा है, लेकिन मसला ये है ताजिर बिरादरी के ऊपर जब तक चेक एंड बैलेंस एक नहीं आएगा और इदारे उन्हें आकर वो नहीं देखेंगे,
तो वहां से भी ताजिर बिरादरी की तरफ से भी गफलत होती है। मैं इस चीज से इनकार नहीं कर रहा, लेकिन हमारी मजबूरी है, ये जो इदारे बने हुए हैं जो हमारे टैक्स के पैसे से जो चलते हैं, आज उन इदारों को वो ख्वाबों की नींद सोए हुए हैं। उन्हें आज तक इस चीज का नहीं पता कि ये कौन सी मार्केट, क्या गुल प्लाजा के अभी बना है, उन्हें पता नहीं है कि यहाँ क्या हो रहा है या कितनी शॉप है। उनके तमाम सर्वे हैं, तमाम हर चीज मौजूद है, लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि वो जो लोग, जो इदारे हैं, वो अपना काम सही नहीं कर पा रहे, और उनके सही काम ना करने की वजह से ये इतना बड़ा ये सानिया हुआ है। इस सानिये को पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन सानियों में से एक सानिया ये होगा। अच्छा जावेद साहब, ये बिल्डिंग बड़ी पुरानी है, SBCA ने क्या इसका सर्वे किया, और क्या आपकी जानिब से उन तक राब्ता किया गया, उन तक आवाज पहुंचाई गई कि यहाँ पर सेफ्टी मेजर्स नहीं है, सेफ्टी प्लान नहीं है कोई, तो आप इकदाम करें? देखिए जी, हमसे कोई मतलब राब्ता नहीं है। मैं चैनल पर बैठकर मैं इस किस्म की गलत बात करूं, हमसे किसी ने, ना सिंध बिल्ड कंट्रोल अथॉरिटी ने हमसे राब्ता किया, ना हमारी तरफ से। देखिए, जब एक कारोबार बंदा जब करता है तो वो पीछे के जब उसका कारोबार चलता है तो वो तमाम चीजें भूल जाता है। ये उन इदारों का काम है उनको इम्प्लीमेंट कराना, न कि ताजिरों को काम है उन्हें इम्प्लीमेंट कराना। उन इदारों का काम है। आप रोड के ऊपर जब गाड़ी लाते हैं, आज आपका चालान हो रहा है या आप कोई वायलेशन करते हैं, उसके ऊपर आपकी पुलिस हरकत पे आ जाती है। क्यों ना ये इदारे सोए हुए हैं? क्या इन इदारों को जगाने के लिए ताजिरों का काम है? क्या वो किसके टैक्स के पैसों से उनकी घर चल रहे हैं, जो तनख्वाहें वो ले रहे हैं? तो उन्हें याद नहीं है उनकी क्या ड्यूटी है? वो घर बैठे हुए हैं और तनख्वाहें ले रहे हैं। क्या उन इदारों के सरबराहों को पता नहीं है कि कराची की कितनी मार्केटें, कितने प्लाजा हैं? ये कराची का पहला एक हादसा नहीं है, इससे पहले भी बेशुमार हादसा हो चुके हैं। आतिश ये जो वाकयात हैं ये रोज ब रोज बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी भी खुदारा हुकूमत को ये होश आ जाए और वो जो भी यदि शॉपिंग सेंटर है और उधर देखा जाए और उन इदारों का सर्वे किया जाए और उसमें सख्ती से इम्प्लीमेंट कराया जाए। अदरवाइज इससे ज्यादा बड़ा सानिया भी इस शहर के अंदर हो सकता है, जो एक इंटरनेशनल सिटी है। आज पूरी दुनिया हमारा मजाक उड़ा रही है। दूसरे मुल्क कहते हैं कि आज 24 घंटे में भी इनसे एक आग नहीं बुझ पा रही। खुदा न करे कराची में तो इससे बड़ी बड़ी बिल्डिंगें मौजूद हैं। अल्लाह न करे, अल्लाह न करे कि वहां कोई ऐसा सानिया पेश आ जाए, तो कहां से हम उसे कंट्रोल कर पाएंगे? तो अभी भी मौका है, हुकूमत को अपनी इस्लाह करनी चाहिए, ताजिर बिरादरी को अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए। लेकिन ये चीजें, तमाम चीजें जो भी हम देख रहे हैं, इसके अंदर बेहतरी लाई जा सकती है। ऐसे नहीं है कि इनके पर, और जो इनकी ट्रेनिंग होती है, आज जदीद दौर है। आपके देखे इन जो हमारे फायर टेंडर जो भी ट्रेनिंग की हुई, ये एक पुराने तर्ज पे चल रहे हैं। आज जदीद तर्ज पे इनकी कोई ट्रेनिंग नहीं हो रही। इन्हें जरूरत है इस इदारे को कि वो जदीद तरीके से इन हालात से, इमरजेंसी हालात से, बिल्कुल जावेद साहब बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं। अब इदारों की भी जिम्मेदारी है कि वो अपने आप को अपडेट करें। और जावेद कुरैशी साहब, सदर अंजुमन ताजिरान सिंध, हमसे बात कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। चेयरमैन फायर सेफ्टी एसोसिएशन कमर वसीम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। बहुत शुक्रिया कमर साहब वक्त देने के लिए। अभी कुछ देर पहले जावेद कुरैशी साहब ने बात की और उन्होंने ये कहा कि जो आग बुझाने वाले इदारे हैं उनके पास प्रॉपर आलात नहीं होते, उसके अलावा जो बिल्डिंग्स होती हैं उनके अंदर सेफ्टी मेजर्स नहीं दी जाती, आग को डिटेक्ट करने वाले आलात नहीं लगे हुए। क्या कहेंगे? हेलो जी कमर वसीम साहब। जी अच्छा, आप मुझसे मुखातिब? जी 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 जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ इस मौजू के ऊपर कि आपने जो पर्टिकुलर सवाल किया है उसका जवाब एक ही है। पाकिस्तान में फायर ब्रिगेड के जितने भी इंतजाम हैं, खासतौर पर कराची के अंदर, वो बिल्कुल भी उस मयार के नहीं है जिस मयार के उसे होना चाहिए। ठीक है, बहुत सारे इक्विपमेंट्स की कमी है, ट्रेनिंग्स की कमी है, बहुत सारी चीजों की कमी है यहाँ पर कि जिसकी वजह से फायर ब्रिगेड के जो लोग हैं बेचारे, उनके पास इतने वसाइल नहीं है, ना उनके पास इतने सूट हैं जो फायर प्रोटेक्शन या फायर रेजिस्टेंस वाले जो सूट होते हैं वो भी नहीं है। आज हमें बड़ा अफसोस हुआ है ये देख के कि एक फायर फाइटर जो है उसने, जिसने बेचारे ने अपनी जान दे दी इनकी जान बचाने की। तो ये वो चीजें हैं कि जो आपके सवाल का पर्टिकुलर जवाब तो यही है। अच्छा कमर वसीम साहब, आप क्या समझते हैं कि अब
چونکہ یہ والی صورتحال ہم آئے روز دیکھتے ہیں، کہیں نہ کہیں اس طرح سے آگ لگتی ہے، کچھ ہی دیر بعد وہ آگ اتنی زیادہ شدت اختیار کر جاتی ہے کہ ہم اس کو کنٹرول نہیں کر پاتے، 1 سے 2 روز گزر جاتے ہیں اور آخرکار وہ بلڈنگ منہدم ہو جاتی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی ہمیں کن کن چیزوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے؟ کون کون سے ادارے ہیں جن کو مزید مضبوط ہونے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو فائر فائٹرز ہوتے ہیں، ہم دنیا بھر میں دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس آکسیجن ماسک ہوتے ہیں، وہ دھوئیں کے اندر جا سکتے ہیں، وہاں کو لوگوں سے ریسکیو کر سکتے ہیں، لیکن ہمارے پاس ایسا کچھ نہیں ہے۔ جی میں نے وہی عرض کیا نا کہ اکوپمنٹ کی کمی ہے۔ سمپل ایک ہی جواب ہے کہ ہمیں ماڈرن اکوپمنٹ چاہیے، اور نہ صرف یہ کہ ماڈرن اکوپمنٹ چاہیے بلکہ اس کو استعمال کرنے کے لیے جو ہے وہ ہمیں ہائی لیول کی ٹریننگ چاہیے ان لوگوں کے لیے۔ یہ ہے، اب میں اگر تفصیل میں جاؤں گا تو بڑا لمبا جواب ہو جائے گا۔ اچھا، یہ جو کہا جا رہا ہے کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیاں 1 گھنٹہ تاخیر سے پہنچی، اگر پہلے پہنچ جاتی تو آگ پر کافی قابو پا لیا جاتا، بڑی تیزی سے آگ پھیلی ہے، اس کی وجہ تاخیر سے پہنچنا ہے، اس پر کیا کہیں گے؟ دیکھیں ابھی جو حکومت کی طرف سے بیانات آ رہے ہیں وہ تو یہ آ رہے ہیں، اور فائر چیف صاحب نے جو کہا ہے وہ تو یہی کہا ہے کہ ہم 10 منٹ میں 15 منٹ میں پہنچ گئے تھے۔ تاجروں کا بھی یہی تو کہنا اس کو تحقیقات کرنا، دیکھیں ابھی تحقیقات کرنی پڑے گی کہ وہ دیر سے کیوں پہنچے، کیا وجوہات تھی، یا وہ ٹریفک میں رک گئے تھے یا کیا ہوا تھا۔ دیکھیں ابھی تو یہ تو ساری چیزیں جو ہے نا وہ تحقیقات اس کو ڈیمانڈ کرتی ہے کہ وہ کرے، لیکن میرا مقصد صرف یہ ہے کہنے۔ ہلو جی جی، آپ کی آواز آ رہی ہے۔ اچھا، میرا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر اکوپمنٹ اچھے ہوں، جس میں نئے فائر ٹینڈر کی بھی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا، تو بہت ساری صدارت کی ضرورت ہے۔ اگر آپ کراچی کی آبادی کو لیں تو ان کے پاس جو چیز ہے وہ تو معذرت چاہتا ہوں بہت پرانی چیز ہے، ان لوگوں کے پاس اکوپمنٹ کی ضرورت ہے۔ گورنمنٹ کو بڑی توجہ کے ساتھ، سنجیدگی کے ساتھ اس پورے مسئلے کو دیکھنا ہوگا، فائر بریگیڈ کو ایڈوانس کرنا ہوگا، ان کی ٹریننگ کو ایڈوانس کرنا ہوگا، انہیں باہر بھیجنا ہوگا بہترین ٹریننگ کے لیے۔ مگر یہ صرف ایک پہلو ہے، دوسرا پہلو یہ ہے کہ ہماری جو عمارتیں ہیں، خاص طور پر ہماری جو کمرشل عمارتیں ہیں، وہ ساری کی ساری ان کا سروے کرنا چاہیے، اور اس کے علاوہ اس کے اندر جتنے بھی فائر فائٹنگ کے اور سیفٹی کے جتنے بھی عوامل ہیں انہیں لازم قرار دیا جائے کہ وہ ورکیبل ہو ہی نہیں سکتی وہ عمارتیں جب تک کہ یہ ساری چیزیں وہاں پر نصب نہ ہو۔ صحیح، یہ تو وہ تمام چیزیں ہیں جو ہونی چاہیے۔ اس وقت آن گراؤنڈ سچویشن یہ ہے کہ ابھی تک آگ نہیں بجھائی جا سکی ہے، کولنگ کا عمل مکمل ہوگا تو اس کے بعد جو 59 افراد لاپتہ ہیں ان کو تلاش کیا جائے گا۔ آپ کی ایکسپرٹیز کیا کہتی ہیں، ابھی کیا کرنا چاہیے؟ سر ابھی تو ان کے پاس جو بھی اکوپمنٹ ہے وہ استعمال کریں، ان کے پاس بیچاروں کے پاس ہے ہی کچھ، مطلب وہ کیسے جائے، ایک فائر فائٹر جو ہے وہ کیسے اندر جائے جبکہ وہاں پر ابھی تک کولنگ کا عمل تک شروع نہیں ہوا ہے، وہاں پہ بہت سی جگہوں پر فائر ابھی تک موجود ہے۔ یہ اکوپمنٹ کا صرف ایک جواب ہے، دے ہیو ٹو ہیو ماڈرنائزڈ اکوپمنٹ، فائر فائٹنگ اکوپمنٹ، دیٹس آل۔ ادروائز ابھی فوری طور پہ کیا کیا جائے، کن کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ حکام بالا اگر آپ کی آواز سن رہے ہیں تو وہ کیا کریں، اس وقت کیا فراہم کیا جائے؟ دیکھیں ان کو مزید سپورٹ کی ضرورت ہے، ہمارے لوگوں کو دیکھنے مشینری کی ضرورت ہے یہاں پر، اور اگر ہم ہو سکتا ہے تو اندر لائٹیں لگوا کے ہم دیکھیں۔ اس کے علاوہ یہ معلوم کریں کہ کہاں کہاں پر افراد وہاں پر ابھی تک ہیں، ان تک کسی بھی طریقے سے، کیونکہ دیکھیں اکوپمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمیں بھاری مشینری کی بھی ضرورت ہوتی ہے جو سائڈوں سے دیوار توڑ کے راستہ بناتی ہے، اسکیپ ڈورز بناتی ہے، تو یہ ساری چیزیں ہیں۔ فی الحال تو دیکھیں چونکہ میں جائے وقوع پر ابھی موجود نہیں ہوں، صبح سے میں تھا وہاں پہ، لیکن یہ ہے کہ ابھی کیا کر سکتے ہیں، میں کیا جواب دے سکتا ہوں اس سلسلے میں۔ اس وقت تو بہت بری حالت ہے اور بہت ہی خطرناک سچویشن ہے اس وقت، کیا کیا جا سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا قمر وسیم صاحب وقت دینے کے لیے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ گل پلازا میں تاحال آگ لگی ہوئی ہے۔ گزشتہ رات سے ہم یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ آگ پر کچھ حد تک قابو پایا جاتا ہے، لیکن ہم نے رات میں دیکھا کہ پانی کی فراہمی میں تعطل کی وجہ سے آگ دوبارہ بھڑک اٹھتی تھی، لیکن پھر واٹر کارپوریشن کو اس بات کی ہدایات جاری کی گئی تھی سندھ حکومت کی جانب سے کہ ہر صورت میں پانی فراہم کیا جائے بغیر کسی تعطل کے، تاکہ آگ پر قابو پایا جا سکے۔ لیکن گزشتہ رات سے یہ بات بار بار دہرائی جا رہی تھی کہ کوئی کیمیکل کا استعمال کیوں نہیں کیا جا رہا، کوئی کیمیکل کا استعمال کیوں نہیں کیا جا رہا، لیکن پتہ نہیں کیا سوچ رہے تھے یا کیا حکمت عملی تھی، اس حوالے سے اب تک کچھ سامنے نہیں آ سکا، لیکن ابھی تک
उस आग पर काबू नहीं पाया जा सका। हालांकि फॉर्म का इस्तेमाल और केमिकल इस्तेमाल भी किया गया, उसके बावजूद भी जो गुल प्लाजा में लगी आग है 20 से 21 घंटे गुजरने के बावजूद भी वहां पर आग लगी हुई है, उस पर काबू नहीं पाया जा सका। और जो इमारत थी वो इतनी खस्ता हो गई थी, चूंकि बहुत पुरानी इमारत भी थी, लेकिन आग को लगे हुए कई घंटे भी गुजर चुके थे। उसके बाद जो इमारत थी वो खस्ता हाल हो गई और मुनहदिम होना शुरू हो गई। कुछ उसके जो छज्जे थे वो भी गिरना शुरू हो गए और उसके जो फायर फाइटर्स के अंदर जाने के लिए बड़ी काफी मुश्किलात का सामना देखा हमने। गुज़िश्ता रात भी उन्होंने काफी कोशिश की अंदर जाएं, लोगों को रेस्क्यू करने की कोशिश करें, लेकिन धुआं इतना ज्यादा था कि अंदर जाना नामुमकिन सा था और उन लोगों के लिए मुमकिन नहीं था कि जो लोग अंदर मौजूद हैं उनको रेस्क्यू किया जा सके। हमने देखा कुछ लोगों को कि उन्होंने छतों से छलांगे भी लगाई थी और कुछ सीढ़ियों के जरिए वहां पर नीचे भी उतरे थे। और आमना काफी भगदड़ भी मची हमने देखा और इसमें लोगों की जानें भी गई और फायर ब्रिगेड हुकाम की जानिब से कहा जा रहा है कि आलात की भी कमी है और हम कूलिंग का अमल तो करेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे पास इतना इक्विपमेंट नहीं है जिसका इस्तेमाल करके हम फौरी तौर पर आग को बुझा सकें। इसी वजह से भी एक वजह ये करार दी जा रही है कि आग को बुझाने में ताखीर हुई, क्योंकि हमारे पास उतने आलात नहीं है जिनका इस्तेमाल करके हम फौरी तौर पर इतने बड़े पैमाने पर लगी आग को बुझा सकें। कराची में गुल प्लाजा की आग अब तक नहीं बुझाई जा सकी है, इमारत मुख्तलिफ मकामात से ज़मींबोस हो चुकी है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ARY न्यूज़।